ये 6 करोड़ डॉलर आप कहां से लेके आए हैं? इस बात का मुसम्मम इरादा करें। हम उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि ये 6 करोड़ डॉलर पाकिस्तान वापस नहीं आते। तुम्हें और तुम्हारे लुटेरे साथियों को इसी चौक के ऊपर उल्टा लटकाएंगे। ये लुटेरा पाकिस्तान की दौलत को लूट कर इसे सरे में महल खरीद लिया है। मेरा नाम भी नवाज शरीफ नहीं, उसने उसको नीलाम करके उसकी तमाम दौलत को मैं कौम की कदमों में निछावर करता। नाम नवाज शरीफ ही है और तीसरी बार वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, वज़ीर ख़ज़ाना साद डार ने कौमी असम्बली में इंकशाफ किया है कि स्विट्ज़रलैंड पाकिस्तानियों की खुफिया दौलत से मुतल्लिक मालूमात देने पर रज़ामंद हो गया है और मुआहिदा जो है वो 21 मार्च को हतमी शक्ल इख्तियार कर लेगा। मगर पाकिस्तान ने अपनी शराइत पर स्विट्ज़रलैंड को मालूमात की फराहमी के लिए राज़ी कर लिया है। दैट इन इट सेल्फ डार साहब कहते हैं इज़ अ बिग अचीवमेंट। अब ये इंकशाफ बड़ा भी है और मुस्बत कदम भी है, मगर ये मुआहिदा मौसर कितना होगा और ये स्विस बैंकों में पाकिस्तानियों के 105 अरब स्विस फ्रैंक्स वापस लाने में कितना मुआवन साबित होगा, ये असल मुद्दा है। स्विस नेशनल बैंक का ये इतराफ़ रिकॉर्ड पर है कि पाकिस्तान से लूट कर स्विस बैंकों में छुपाई गई दौलत के हिसाब से पाकिस्तान का नंबर 69वां है। 2015 में स्विट्ज़रलैंड के एक और बैंक HSBC के डेटा लीक्स के मुताबिक ये इंकशाफ किया गया कि स्विस बैंकों में दौलत छुपाने वालों में पाकिस्तान का नंबर 48वां है। अब ये कहानी आज की तो है नहीं, मोहतरमा शहीद के पहले दौरे हुकूमत से ही स्विस अकाउंट्स की बाज़गश्त शुरू हुई। करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात पर मोहतरमा का तख्ता उलट दिया गया, मगर इन अकाउंट्स तक रसाई ना हो सकी। सैफ उर रहमान के जरिए किकबैक्स और इस खुफिया दौलत के एहतसाब का अहद भी हमने देखा। जरदारी साहब को 11 बरस तक जिंदान खाने में डालकर शफाफ एहतसाब का बगल भी बचता रहा। गुलाम इसाक खान से मियां नवाज शरीफ और फिर परवेज मुशर्रफ से इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी तक इन इल्जामात, रेफरेंसेस और मुकदमात को बार बार ओपन किया गया और खतीर रकम तहकीक और तफ्तीश पर सर्व कर दी गई, मगर नतीजा परवेज मुशर्रफ का एनआरओ ठहरा। उधर मुकदमात पर ताले पड़े और इधर अटॉर्नी जनरल मलिक कयूम के जरिए स्विस हुक्काम को खत लिखकर मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात बंद करवा दिए गए। हमने मामले की नज़ाकत को उस वक्त भी बगौर देखा कि जब स्विस प्रोसिक्यूटर जरदारी साहब को पाकिस्तानी रियासत का सदर होने पर इम्यूनिटी का हकदार गर्दानता रहा और हमने इस मामले को गिलानी साहब की नामे भी मुअम्मा बनते देखा। गिलानी साहब ने वजारत उज़्मा कुर्बान कर दी लेकिन स्विस अकाउंट्स का ढक्कन न उठाया और अब मियाँ साहब एक बार फिर पर तोल रहे हैं। मगर सवाल ये है कि इंतखाबात से 1 साल कबल ऐसे मुआहिदे और नारे क्यों जोर पकड़ जाते हैं। यही वजीर खजाना सितंबर 2014 में कह रहे थे कि स्विस बैंकों से दौलत की वापसी बच्चों का खेल नहीं है। 11 जून 2015 को FBI इतराफ कर चुका कि यह काला धन वापस नहीं लाया जा सकता। फिर 23 जून 2016 को नैब हुक्काम स्टैंडिंग कमेटी को ब्रीफिंग दे चुके कि रकम की वापसी में सबसे बड़ी रुकावट FBI खुद है कि जो काम 2014 और 15 में नामुमकिन था, नाज़रीन वो अब मुमकिन कैसे हो जाएगा कि जरदारी साहब के स्विस बैंकों में पड़े $600 मिलियन हों या फिर मियाँ साहब के पनामा में अरबों रुपए के ऑफशोर अकाउंट्स। कल मलिक कयूम और गिलानी के खतूत तहफ़्फ़ुज़ देते थे तो आज कतरी खतूत बचाव का बड़ा जरिया है। अलमिया ये है कि जो शफाफ एहतसाब चाहते हैं, अगर एलिजिडली उनके अपने हाथ ही काले धन से रंगे हैं तो फिर लूटी दौलत की वापसी के ये नारे महज सियासी हथकंडे और सियासी मुखालिफिन पर दबाव बढ़ाने के हरबे हैं या फिर मैजिकली समहाउ इस मुआहिदे से कौम की काया पलट भी सकती है। इसी के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं राना अफजल साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। असद उमर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आप भी मेंबर कौमी असेंबली हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं और सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी मंजूर साहब भी हमारा साथ दे रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। असद, आपसे स्टार्ट करूँगी। आपने बड़ी अपनी एनर्जी लगाई है और बड़ी अपनी रातें भी इसके ऊपर गंवाई हैं। अब ये स्विस बैंक्स $200 अरब जिसका इतराफ़ नेशनल असेंबली में डार साहब ने खुद किया, ये अमाउंट खुद उन्होंने दी और आपको हमेशा गिला रहा पिछले 3 सालों में कि ये संजीदा नहीं है, लैक ऑफ सीरियसनेस है, बिकॉज वो बायलैटरल मुआहिदा जो है वो अभी तक साइन क्यों नहीं हुआ। आज उन्होंने डेट भी दे दी कल, अब आपको सुकून है, हौसला है, कोई उम्मीद जागी है फिर से? मुझे जी बिल्कुल ना कोई हौसला हुआ है ना कोई उम्मीद हुई है और उसकी वजह मैं बता देता हूँ क्यों मैं कह रहा हूँ ऐसा। हमने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के कवानीन भी पास किए हैं, हमने जो है बेनामी प्रॉपर्टीज़ का कानून भी पास किया है, ये सब हो गया। आप मुझे एक बड़ा केस बता सकते, एक ताकतवर आदमी का केस, एक वो एयान अली जो थी वो तो हमसे पकड़ी नहीं गई। कानून क्यों बन रहे हैं? फिर आपका सवाल होगा कानून क्यों बन रहे हैं? बैनुल अक़वामी जो इंटरनेशनल जो आर्किटेक्चर है ना जी मुआहिदों का,
اس کا پریشر ہے تمام دنیا کر رہی ہے. سوئٹزرلینڈ کو بھی بدلنا پڑ رہا ہے, پینما کے اندر بھی چینجز آ رہی ہیں, دبئی کے اندر بھی چینجز آ رہی ہیں, پاکستان بھی اسی کا حصہ ہے. ٹیررزم ریلیٹڈ ایشوز کے حوالے یہ سے بنیادی اس کی جو وجہ بنی وہ 9/11 میں کے بعد امریکہ نے ٹیررزم کے خلاف جب جنگ شروع کی تو ان کو تو یہ سمجھ میں آ گئی کہ منی لانڈرنگ جب تک کنٹرول نہیں ہوگی تو ٹیررزم, دہشت گردی نہیں کنٹرول ہو سکتی. تو اس لیے یہ دنیا کے قوانین بدلنا شروع ہوئے. پاکستان نے بھی اپنے قوانین بدلنے شروع ہو گئے, لیکن وہ ادارے جو ریاست کے ارباب اقتدار کے سامنے بے بس نظر آتے, چاہے وہ FBR ہو, چاہے وہ سیکورٹی ایکسچینج کمیشن ہو, چاہے وہ نیب ہو, کوئی بھی ادارہ ہو, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, یہ الفاظ ہیں سپریم کورٹ کے 5 فاضل ججوں کے, جنہوں نے کہا کہ جنازہ نکل گیا, نیب مرحوم و مغفور ہو گئی, ادارے سو رہے ہیں. یہ الفاظ کسی اینکر کے نہیں ہیں, کسی سیاستدان کے نہیں ہے, یہ سنجیدہ ججوں کے ریمارکس ہیں. تو جب تک وہ ادارے اس اپنی نیند سے جاگیں گے نہیں تو یہ قانون بننے سے خود کچھ بھی نہیں ہونے والا. یہ تو بڑی ڈسمل سی ایک پکچر پینٹ ہو رہی ہے, مگر ایٹ دا سیم ٹائم یہ جو بات کر رہے ہیں تو صحیح ہے, جتنی بھی ہم نے سسپیشس ایکٹیویٹی رپورٹس دیکھی ہیں ان کے نمبر تو بڑھ گئے ہیں جو ریکارڈ پہ آئے ہیں ان ٹرمز آف منی لانڈرنگ اور پوری جو فلیگز آتے ہیں سسپیشس ایکٹیویٹیز کے. مگر تعجب ہے واقعی, اگر آپ دیکھیں پروسیکیوٹیبل جو ہے اس کے اندر سے ایک بھی نہیں ہے, ایک بھی زیرو کنوکشنز ہیں سر. پروسیکیوشن کے کمزور ترین کچھ کیسز آئے ہوں گے. سو ہی از رائٹ, انیبلنگ انوائرمنٹ تو ہے مگر کام نہیں ہوتا. کیا بات ہے؟ اگر آپ نیب کی بات کر رہی ہیں تو نیب کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے پچھلے دنوں میں رپورٹ اپنی پیش کی تھی اور ایک ریکارڈ ریکوریز اور ایک ریکارڈ ڈیسیشنز ہیں کمپیئر ٹو دا پاسٹ ایئرز ان کا. لیکن چند ایک جو بڑے ہائی پروفائل کیسز جن کا عام طور پہ ذکر کیا جاتا ہے ان کے اوپر شاید میں پورے جوڈیشل اپریٹس کی بھی بات کر رہی ہوں, لا انفورسمنٹ کی بھی بات کر رہی ہوں. اس میں تمام تر ادارے آتے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں تو فنگر پوائنٹنگ بڑی ہوتی ہے. نیب کے اگر آپ جو ان کے وہ سیٹلڈ ہوئے ہیں کیسز, ان کے نمبرز اور دی ریکوری آف فنڈز وہ ہر سال بڑھتے گئے ہیں. ان کے آپ فگرز دیکھ لیں. ٹھیک ہے, نیب انڈر وہ اس وقت کلاؤڈز ہے, اس کے اوپر اعتراضات ہیں, اٹس ناٹ پرفیکٹ. لیکن آپ نے بات شروع کی سوئٹزرلینڈ سے, آپ نے, میں نہیں کر رہا, لیکن اگر یہ کہیں کہ وہ کام ہی نہیں کر رہا اور شاید مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ نے اسے متنبع کیا تھا بھری محفل کے اندر. دیکھیں وہ جو متنبع کیا تھا وہ ایک ڈفرینٹ چیز تھی. یہ نہیں کہا تھا کام سے رک جائیں آپ, یہی کہا, بالکل نہیں کہا تھا. نو نو, لیکن آپ نے سوئٹزرلینڈ سے بات شروع کی, میں اس کے اوپر کیونکہ میرا مطلب ہے ایک سیکنڈ, میرے نزدیک اگر سمجھیں آپ, میری آپ سے دوستی ہے اور اگر آپ وہ نیب ہے وہ آپ کو پروسیکیوٹ کر رہا ہے تو میرے لیے تو پگڑی اچھال رہا ہے نا آپ کی, مگر وہ اپنا کام کر رہا ہے. تو جب وزیر اعظم کہتا ہے کہ پگڑیاں اچھالنا بند کر دو, بیوروکریسی بھی تنگ ہے, بڑے بڑے اچھے لوگ تنگ ہیں, تو آپ نے بالکل درست کہا کہ نیب اٹانومس ادارہ ہے. میں آپ کو کیوں سپورٹ کر رہا ہوں؟ میں سپورٹ نہیں کر رہا. سم ہاؤ دی ادر جتنا نیب پہ اعتراض آج کل آ رہا ہے نا اس کو لنک کر دیتے ہیں نون کی گورنمنٹ کے ساتھ, شاید ہم کروا رہے ہیں. اس لیے مجھے یہ باتیں کرنی پڑ رہی ہیں کہ شاید کیونکہ وہ آپ کے ریفرنسز میں اپیل میں نہیں جاتے نا, جب ریفرنسز کیسز کوش ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم اس لیے نہیں جا رہے بیکاز پھر وکٹمائزیشن کا ہم سے انگلی اٹھے گی, برا لگے گا. تو آج جتنی عزت ہو رہی ہے وہ بری نہیں ہے. عزت تو میں نہیں کر رہا, there is a lot more to do, بالکل ڈو مور والی بات ہے, لیکن اس کا جواب تو وہ سپریم کورٹ میں دے گیا نا. سوئس اکاؤنٹس کی بات کریں, اس کے اوپر تو میں آپ نے ہر الیکشن کے اندر سوئس اکاؤنٹس کا نعرہ لگایا ہے, پیپلز پارٹی کی کرپشن کا کہا ہے, قبروں سے نکال کے یہ پیسہ لے کر آئیں گے, رگڑ دیں گے, جلا دیں گے, یہ کر دیں گے, نام بدل دینا میرا. تو مجھے بتائیے, انڈیا ہمارے سے 3 سال آگے ہے سوئس اکاؤنٹس کو ٹیکل کرنے میں, اور وہ دور تھا پاکستان پیپلز پارٹی کا. ہم لوگ آئے, ہم نے 2014 میں, اور ہمیں اپوائنٹمنٹ ملی ان سوئس گورنمنٹ سے 1.5 سال بعد کی. ہم نے ہر اس کو فالو کیا, اور اس کا ٹائم سکیل ہم ڈٹرمن نہیں کرتے. سوئس گورنمنٹ اپنے لاز کے مطابق ڈٹرمن کرتی ہے. 2008 میں جو یورپین یونین کی اور امریکنز کی جو میٹنگ ہوئی, آپ ایک قدم آج قریب آ گئے ہیں ان کے اربوں روپے سوئس بینک سے نکالنے کے زرداری صاحب کے. دیکھیں ہم اس قریب آ گئے ہیں کہ 21 مارچ کو ابھی معاہدہ بائیلیٹرل سائن ہو رہا ہے, بہت بڑی کامیابی ہے. اس سے ہمیں انفارمیشن مل جائے گی کس کا کتنا پیسہ پڑا ہے, اس کے بعد ہم اس کی وی ول بی ایبل ٹو فالو اٹ, ہم اس کے اوپر کام کر سکیں گے. لیکن یہ آپ کہیں کہ پیسہ واپس آئے, میرا خیال ہے وہ اتنے اسمارٹ تو ہیں, پیسہ پہلے کہیں لے گئے ہوں گے. چودھری صاحب سے اجازت کے ساتھ میں ایڈ کر دوں جی, یہ ویاڑی کی گلیوں میں بچے کو پتا ہے کہ سرداری صاحب کا $60 ملین پڑتا ہے, یہ ان کو ایگریمنٹ کی ضرورت ہے. لیکن میں کوئکلی ایگریمنٹ کے بغیر سوئس آپ کو انفارمیشن میں سر میں کوئکلی ایڈ کر دوں. میں نے فلوریڈا ہاؤس پہ سوال پوچھا تھا اور رائٹ جواب ریٹن میں دیا گیا, تحریری جواب ملا تھا.
یہ جو کمیٹی بنی تھی جس میں کام کرنا تھا, اس کی جب وہ جواب دیا گیا تھا اس سے پہلے 7 ماہ میں میٹنگ نہیں ہوئی تھی, تو یہ اتنی تندہی سے اس کے اوپر کام ہو رہا تھا. آخری چیز میں یہ کہوں گا, یہ جو کھڑے قانون بنتے جا رہے ہیں نا اور ایکشن کوئی نہیں ہو رہا, تو مجھے علامہ اقبال یاد آ گئے جی, مسجد تو بنا لی شبر میں ایمان کی حرارت والوں نے, من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا. تو یہ برسوں نمازی بننے کا کوئی ارادہ نظر نہیں آ رہا. مگر ان کی بات میں تھوڑا وزن تو ہے نا کہ آپ ریکویسٹ کرتے ہیں میٹنگ نا, اب وہ کوئی سوئٹزرلینڈ کی اس کمیٹی جو پاکستان کی کمیٹی بنی ہوئی تھی فائنانس منسٹری کی جس نے اس پہ کام کرنا تھا, اس کمیٹی کی آخری میٹنگ جو ہے وہ 7 ماہ پہلے ہوئی تھی. کمیٹی کی میٹنگ 7 ماہ پہلے ہوئی, اس میں گورے کوئی نہیں تھے. آپ دونوں ممبر قومی اسمبلی, آپ دونوں میں سے کوئی اس پوزیشن میں ہے مجھے یہ بتانے میں کہ ابھی دبئی میں کتنی اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہوئی ہوئی ہے؟ دیکھیں ابھی پچھلے دنوں میں 4 مہینے سے 700 ارب ڈالر کی بات ہو رہی ہے. ایک ویگ فگر نا, ایک ویگ فگر میں بتاؤں اس کے اوپر جو میرے پاس کچھ ایسٹیمیٹس کے مطابق جب سے آپ حکومت میں 8 ارب ڈالر جا چکے ہیں باہر دبئی میں, پاک ہو چکے ہیں انویسٹمنٹ. دیکھیں اس کے اوپر جو میری انفارمیشن ہے, جب اس کو چیک کیا گیا تو بہت سا پیسہ اس میں سے 80% کے قریب وہ اوورسیز پاکستانیوں نے وہاں لگایا. اب یہی میرا مسئلہ تھا نا, وی کانٹ, وہ پیسہ ریمیٹنس میں نہیں آیا, کلیئرٹی نہیں ہے کہ اس میں کون سے اوورسیز پاکستانیوں کی انویسٹمنٹ ہے, کون سا صاف پیسہ گیا ہوا ہے اور کون سا ایکچولی کالا دھن ہے. یہ تو آپ کا کام تھا نا اس کو سارٹ تھرو کرنے کا. ہمارا دبئی کی گورنمنٹ کے ساتھ ڈفرنسز بھی اسی پہ بنے کہ وہ انفارمیشن نہیں دے رہے تھے. نہیں سر, وہ شکار کے اوپر بڑے ایشوز آپ کے بن چکے تھے, اب آپ اس کے اوپر نہ بنے کہ ان کا انٹرسٹ ہے کہ اور پیسہ جہاد کرنے نکلے اور انہوں نے کہا ان کا انٹرسٹ ہے کہ اور پیسہ آتا رہے. دبئی کی, کیونکہ میں تو 4 مہینے سے اس جنگ پہ نکلا ہوں نا, جہاد پہ نکلا ہوں, اس پہ میں کوئکلی بتا دوں, پھر میں ایک اوور آل پوائنٹ بھی کہنا چاہتا ہوں. یمن کی وار کا آپ کا سلسلہ چھڑا, یہ ویگ نمبر نہیں ہے جی. 7.73 بلین ڈالرز, ارب ڈالرز جو ہیں وہ پچھلے 4 سال کے اندر پاکستانیوں نے وہاں پہ کیے ہیں. سورسز انفارمیشن کی کیا ہے, دبئی لینڈ ریکارڈز, ان کی دبئی کی حکومت کا ادارہ ہے, وہ سالانہ یہ نمبر ایشو کرتا ہے. 2.2 ارب سالانہ, 2.2 ارب سالانہ اوسطاً تھا 3 سال تک, تو 6.6 ارب ڈالر اس کے ہو گئے تھے, اور 1.12 بلین ڈالر جو ہیں وہ پچھلے سال ہوئے. کتنا وائٹ ہے کتنا بلیک ہے؟ اب میں نے 7 سوال میں نے پوچھے قائمہ کمیٹی فائنانس کے اندر. پہلے زبانی پوچھتا رہا, جواب نہیں ملے, میں نے لکھ کے سوال دے دیے. یہ اب لکھے ہوئے سوالات جو ہیں یہ تقریباً 15 دسمبر کی بات ہے, مارچ کا مہینہ آ چکا ہے. اس کے بعد سے ہماری کوئی 6 میٹنگ ہو چکی ہیں. ہر میٹنگ میں مجھے کہا جی ابھی جواب نہیں ملا. فائنلی اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب جب آئے تو انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ بینک تو اس کا جواب جو ہے وہ جنوری کے شروع میں دے چکی ہے. تو چیئرمین فائنانس کمیٹی جو ہیں کیسر شیخ صاحب, انہوں نے کہا جی ہاں مجھے بھی کل شام کو پتا چلا ہے کہ انہوں نے 6 ہفتے پہلے جواب دے دیا تھا, وہ منسٹری آف فائنانس میں رکھا ہوا ہے, ہمیں نہیں دیا گیا. مجھے مکمل کرنے دے. میں نے کہا جی یہ 7 سوال جو میں نے پوچھے تھے اس میں سے ایک اسٹیٹ بینک سے تعلق رکھتا تھا, ایک جو ہے وہ کامن تھا اداروں کے لیے, باقی تو دوسرے اداروں کے لیے تھے. جو اسٹیٹ بینک کا سوال تھا وہ سوال یہ تھا کہ کیا آپ نے کوئی اپروول دی ہے لوگوں کو باہر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے. اسٹیٹ بینک گورنر صاحب نے کہا ہم نے آج تک $1 کی بھی باہر دبئی کی پراپرٹی کے لیے اپروول نہیں دی ہے, اور انہوں نے ساتھ خود کہا کہ لیکن آپ تو جانتے ہیں حوالے سے پیسا باہر جاتا ہے, یعنی منی لانڈرنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. جو دوسرے ادارے ہیں FBR, کوئی ابھی تک جواب ہی نہیں آیا. FIA سے میں نے کہا جی یہ تو منسٹری آف فائنانس کا ہے ہی نہیں, تو ہم خط تو لکھیں FIA کو کہ یار یہ اسد عمر پاگل ہو گیا, یہ سوال بار بار پوچھ رہا ہے, ہر دفعہ ہنگامہ کھڑا کرتا ہے. 15 منٹ بحث ہوتی رہی. وہ آخر کار جب میں نے بہت زور ڈالا تو انہوں نے کہا اچھا ہم قانونی رائے لیتے ہیں کہ ہم FIA سے یہ پوچھ بھی سکتے ہیں کہ نہیں. مجھے بھی 1 سیکنڈ دے دیں. اب آپ پولیس اسٹیشن چلے جائیں, ان سے پوچھیں کہ جی کتنی چوری ہوئی ہے, وہ کہیں گے جتنی کی FIR درج ہوئی اس کا تو ریکارڈ ہے میرے پاس, جو باقی چوریاں اس کا ریکارڈ ہے. پوچھنے کی بات کر رہے ہیں, سوال پولیٹیکل سیاسی سوال ہے. اس میں کون سے سیاستدان کا میں نے نام لیا؟ میرا مسئلہ ایک بہت بڑا ہے. ایک سیکنڈ میں ذرا سے کمپلیٹ کر لوں. سر اگر آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کے عوام کی لوٹی ہوئی دولت کو کھوج نکالنا سیاست ہے تو پھر ٹھیک ہے, میں سیاست کر رہا ہوں. اب آپ سیاست پھر کر رہے ہیں, یہ میں نے نہیں کہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کی انفارمیشن گورنمنٹ کے پاس ہو نہیں سکتی. سر اچھا نہیں ہو سکتی نا, نہیں ہو سکتی. اب آن ایئر سنیں جواب میرا. FIA کراچی کے اندر رپورٹ پڑی ہوئی ہے,
पाकिस्तान के मीडिया हाउसेस में टीवी के ऊपर तस्वीरों के साथ खबर चल चुकी है। दुबई प्रॉपर्टीज के हवाले से इन्वेस्टिगेशन के ऊपर एक आप कह रिपोर्ट रहे हैं हमारे पास नहीं है। आखिरी चीज में जो आप सवाल वो ऑथेंटिक नहीं है सर। मैं कहता हूं कि ऑथेंटिक हो नहीं सकती रिपोर्ट। अच्छा, आखिरी सवाल, आखिरी चीज मैं आपको आखिरी चीज बोल देता हूं कि जो आप सवाल पूछ रही हैं जिसका जवाब इतना वाज़ेह आप बार बार इन बेचारों से क्यों पूछते हैं कि ये जी होता क्यों नहीं है कुछ, यही सवाल पूछ रही थी ना आपकी, क्यों नहीं होता एक्शन? आप भी 5 साल रहे, 4 साल आपके हो गए, क्यों नहीं होता? जो इनकी लीडरशिप के करप्शन केसेस हैं उनकी फाइलें सारी इनके पास पड़ी हुई हैं। जो इनकी लीडरशिप के करप्शन केसेस हैं वो इनके पास पड़े हुए हैं। एक दूसरे के खिलाफ तकरीरें करते रहेंगे। मियां साहब की तकरीर का एक क्लिप आपने नहीं सुनाया। स्विट्जरलैंड के बैंक में पैसा आज भी अब पुकार पुकार के पाकिस्तान के अवाम को कह रहा है ले लो वापस। अब राना अफजल साहब कहते कि वो तो कानूनी हमारे पास कोई नहीं पैसा वापस लेने का। जिस दिन ये मुकमुका जिस दिन ये मुकमुका टूट जाएगा और इसका एक ही रास्ता फिलहाल उसकी डेमोक्रेसी की, जमहूरियत के पैराए में रहते हुए नजर आता है, ये कोर्ट के अलावा कोई नहीं तोड़ सकता। जिस दिन कोर्ट ने तोड़ दिया तो फिर शायद कुछ मेरा मसला इतना बड़ा है चौधरी साहब, मुझे ताज्जुब हो रहा है कि आप लोग इतने मंजे हुए सियासतदान हैं, इतने सीनियर लोग हैं, इतने बड़े बड़े इश्यूज टैकल करते हैं। कैसर शेख शुड रिजाइन। स्टैंडिंग कमिटीज के पास कितना इख्तियार है, कितनी पावर्स हैं? एक चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी लाइन हाजिर क्या आपके वारंट्स इशू करवा सकता है, अरेस्ट वारंट्स इशू करा सकता है। वो आज ये पूछ रहा है कि मैं FIA को लिखूंगा कि कानूनी नुक्ता बताए कि वो जवाब दे हो सकती है कि नहीं। ये चेयरमैन अपने इख्तियार से ला इल्म है या बेबस है या क्या बात है? What are we doing? हम किस स्ट्रक्चर के अंदर काम कर रहे हैं राना साहब? I mean, चौधरी साहब, I'll start with you. ये स्टैंडिंग कमेटी की बुकत, उसकी हैसियत, चेयरमैन के पास जो इख्तियारात होते हैं, ये कैसर शेख साहब ने किस तरह कह दिया और आप लोगों ने अंदर बैठे हुए किस तरह उसका ये जवाब एक्सेप्ट कर लिया कि FIA से रुजू करें, कानूनी उससे हवाला लें कि हम सवाल पूछ भी सकते हैं कि नहीं? दिस इज अ मॉकरी ऑफ द एंटायर सिस्टम। मैं जो एक्चुअल पार्लियामेंट्री सिस्टम है ना, इट वर्क्स थ्रू इट्स पार्लियामेंट्री कमिटीज, स्टैंडिंग कमिटीज। मैं यही तो कह रही हूँ सर। देखिए ना, मैं स्वीडन में गया तो वहां पे उन्होंने कहा जी कि एक ऑल्टरनेट मेंबर पीछे बैठा होता है। मतलब आप एक आगे बैठा है मेंबर, एक ऑल्टरनेट मेंबर उसके पीछे बैठा है, उसकी सीट है। अगर मेंबर जा रहा है तो इमीडिएटली जो ऑल्टरनेट मेंबर है वो आएगा और वो लाइव दिखा रहे होते हैं। लेकिन फिर वही इशू है। अब ये जितनी बढ़के मार रहे हैं आप, अल्लाह करेंगे, मेरी तो ख्वाहिश है कि कभी ये पार में आ जाए, जो कि नजर नहीं आता, ये कहीं पार में आए। अगर इनके पास एक मौका था, हाँ। अगर ये टर्न कोर्स ना लेते जितने भी इन्होंने लिए हैं, अब उनके भी मुफादात हैं, ये हमें कहते हैं और खुद सारे वो ले लिए। अब क्वेश्चन ये है कि कभी किसी का हमें कहते हैं कि आपका उधर से खत नहीं लिखा, उनका इधर से, तो नजरियाती सियासत से ये लोग इलेक्टेबल्स की सियासत मतलब में दौड़े हैं और उनके अपने मुफादात हैं। हाँ। मैं देखूंगा जब 50 MNAs खड़े होकर कहेंगे कि ये नहीं करना तो असद उमर साहब की क्या सूरत हाल बनती है। हमने भी देखे, बहुत सारी चीजें देखी। इंडिया में हुआ ना, उसने नहीं लिया, जो आम आदमी पार्टी के लोग थे, उसने कहा मैं इलेक्शन हार गया, वो उसने कहा मैं कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। सो इशू ये है कि मेरा तो इशू ये है कि अगर आपने कुछ करना है तो आप एक लाइन ड्रॉ करें, उस लाइन के ऊपर फिर खड़े हो जाएं। पहली तो बात है 65% पाकिस्तान के अंदर, मोर देन 65% ब्लैक मनी है, ब्लैक इकोनॉमी ब्लैक है सारी। आपका उसका साइज बड़ा हो गया है आपकी ऑफिशियल इकोनॉमी से। पहला इशू ये है कि जब तक वो है उसके पैसे बाहर भी जाएंगे, अंदर भी आएंगे, सारा कुछ होगा। मगर सर आप में से कोई उनका कहने का मकसद आप में से कोई अपने इकदामात के जरिए इनको गलत साबित कर रहा है। आपका दौर आया सर, अगर आप ये स्टे ऑर्डर्स लेते रहे, हुदैबिया पेपर मिल्स के ऊपर भी और राइवंड स्टेट का जो रेफरेंस है ना नैब के पास, ये स्टे ऑर्डर्स लेते रहे आपके दौर में। स्टे ऑर्डर्स पे थे, अभी भी फरवरी तक वो रिवाइव हो रहे थे स्टे ऑर्डर्स, आपने कुछ नहीं किया। नैब खामोश रहा, वो फाइलें बंद रही। आपने इनके लिए कुछ नहीं किया, ये भी नारे लगाते रहे कि पैसा आएगा, पैसा आएगा। मैं सिर्फ एक गुजारिश करता हूँ, ये इनका बड़ा हुस्न ज़न है पाकिस्तान की अदालतों के मतलब, कोई अल्लाह करे ये ऐसा ही हो। मुझे ये बताएं कि जब आप एक गाड़ी जो BMW जरदारी साहब के नाम भी नहीं थी, उसकी मैक्सिमम सजा जो है, या आप गाड़ी जब्त कर लें या कस्टम ले लें, या जो मैक्सिमम सजा देना चाहें तो 6 महीने। अगर आप 2.5 साल उसमें रखें एक बंदे को जेल के अंदर, 13 केसेस में बेल हो जाए, 14वां केस उसके बाद बनाएं और फिर आप कहें कि एहतसाब जो था वो ठीक हो रहा है और सारा कुछ ठीक हो रहा है।
सो हमें ये भी देखना पड़ेगा कि जो विक्टिमाइजेशन हुई है इस मुल्क के अंदर वो भी हुई है। आप बिल्कुल और अभी भी आपको खतरा है मिलिट्री कोर्ट्स के जरिए वो कंटिन्यू और क्या होने वाला है मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर भी आपको ये डर है कि वो कंटिन्यूड रहेगी, क्योंकि हमने मिलिट्री कोर्ट्स भुगती है ना, शायद इन दोनों ने तो भुगती नहीं है। डॉक्टर आसिम ने भुगती है, आप तो पूरी नहीं, हमने पीपल्स पार्टी ने बहुत मिलिट्री कोर्ट्स भुगती है। डॉक्टर आसिम ने कौन सी मिलिट्री सर आपने जो एटीए के अंदर अमेंडमेंट्स करके रेंजर्स को बाइख्तियार किया मजीद 90 दिन की रिमांड के हवाले से, डॉक्टर आसिम फंसा ना उसके अंदर। और ये राणा साहब एक मिनट मुझे दिए, नहीं तो फिर रेंजर्स को जो इख्तियार सिंध में मिला है वो पंजाब में भी देना, नोटिफिकेशन डिफरेंट है। यहाँ पे पुलिस लीड करेगी, पुलिस बताएगी कहाँ पे जाना है कहाँ पे नहीं जाना, वहाँ पे जहाँ पे जाना। मुझे एक बात बताइए, एक तो बिकॉज आप कैसे कैसर शेख की आदत में उधर बैठे हैं, अगर वो अभी भी लीगल ओपिनियन सीख कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ कि पहली बात तो आप सवाल उससे पूछनी है जो अकेला जंग लड़ रहा है इसकी। आपको आसान तरीका बाई दी है ये चेक करने का कि ये जो मैं कह रहा हूँ हो सकता है मैं गलत इल्जाम लगा रहा हूँ। डॉन का रिपोर्टर वहां पे बैठा होता है, उसको फोन करके अभी लाइन पे ले लें और उससे बोलें यार ये असद उमर सही बोल रहा है कि क्या वाकई में ये कहा गया कि हम लीगल ओपिनियन लेंगे एफआईए को खत लेने से पहले, और ये मामला उठाने के 4 माह बाद की बात है। मैंने आखिरी काम जो मैं कर सकता था मैंने उसमें मिनट करा, अगली मीटिंग में मैं मिनट्स में चेक करूंगा। मैंने कहा जी अब आप रिकॉर्ड करें कि मैं ये कह रहा हूं कि आप जुर्म के ऊपर पर्दा डाल रहे हैं। आई वांट दिस रिकॉर्डेड, आई वांट टू गो ऑन रिकॉर्ड। हाँ देखिए ना, फिर देखिए मैं भी ये बात कंप्लीट कर लें सर, बिकॉज फिर इधर बात आ जाती है कि इसी तरह के लूप होल्स हैं, इदारा जाती गफलत है, असर रसूख है इनफराद का इदारों के ऊपर, जिसकी वजह से जो हुदैबिया पेपर मिल्स में 90 की दिहाई के 65 करोड़ रुपए मैजिकली जो है डिपॉजिट हो गए थे हुदैबिया पेपर मिल्स के अकाउंट्स में, वो दिहाइयां गुजरने के बावजूद भी आज भी जवाब नहीं उसका मिल रहा है बिकॉज ऑफ दीज लूप होल्स। स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट कहती है $10 अरब मनी लॉन्डर हो रहा है, आप इधर लॉस पे लॉस ठहर के जाए। 2015 में भी आपने बड़े जबरदस्त बनाए, मगर आप वो एनवायरनमेंट क्रिएट नहीं करते जिधर इंडिपेंडेंट हो जाए इदारे, काम करना लोग शुरू हो जाए, हमें कन्विक्शंस मिलनी शुरू हो जाए, अपनी गर्दन लाइन पे। अभी आपको असद उमर ने भी कहा कि लेजिस्लेशंस हो रही हैं, अमल शायद उसमें कमी है, हम डायरेक्शन हमारी दुरुस्त है। असद उमर साहब एग्री करेंगे कि उसी फाइनेंस कमेटी के अंदर नैब भी आई, FIA भी आई, एंड दे वर अवेलेबल टू देम टू आस्क क्वेश्चंस। उनके नुमाइंदे बैठे हुए थे वहां पे। मैं मादरत के साथ मैं एडजस्ट कर रहा हूं, सॉरी बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। जब मैंने सवाल पूछने की कोशिश की ना, जब मैंने सवाल उनसे ये पूछने की कोशिश की, मुझे जवाब आगे से ये मिला कि आज के रिटर्न एजेंडा पे नहीं, आप सवाल नहीं पूछ सकते, रिटर्न एजेंडा पे डालेंगे, फिर सवाल पूछने से रोका गया। दूसरी मैं आपको मिसाल देता हूं, उसी कायमा कमेटी की मैं बात करता हूं, सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन वालों से हम सवाल, मैं ये सवाल पूछ रहा हूं कि भाई चौधरी शुगर मिल के खिलाफ आपने एक लेटर लिखा बरतानिया की इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को, आपने कहा सस्पेक्टेड मनी लॉन्ड्रिंग है, उसके बाद किया क्या आपने? उन्होंने कहा जी उन्होंने तो जवाब नहीं दिया, लेकिन कंपनी ने जवाब दिया था, मुतमईन हो गए। मैंने कहा जी मुझे नहीं, कमेटी को उसका की कॉपी दे दें, हम भी देख लेंगे मुतमईन होने वाली चीज थी कि नहीं। जवाब पता क्या मिला? हम लीगल ओपिनियन लेंगे कि दे सकते हैं या नहीं। 3 महीने गुजर चुके हैं, लीगल ओपिनियन जो है ना ऐसे बेड़ा गर्क किया। लेकिन एक चौधरी साहब ने बात की बहुत अहम, वो उस पर मैं जरूर कमेंट करना चाहता हूं। देखें, जैसे मैंने कहा ना कि अगर जमहूरियत के पैराए के अंदर रह के आप करना चाहते हैं तो ये होना अदालती निज़ाम के जरिए है, लेकिन जब अदालती निज़ाम की यह हालत होगी कि एक पाकिस्तान का सूबे का चीफ मिनिस्टर एक सिटिंग जज हाई कोर्ट से बात करेगा, रिकॉर्ड पे आएगी, सारा पाकिस्तान सुनेगा कि वजीर आजम कह रहे हैं कि आपने कल फैसला देना है, और जज आगे से कहता है मियां साहब को आप बोल दें ताबेदार, जो चाहेंगे फैसला वही होगा, सिर्फ मुझे 1 दिन और दे दें। वो वजीर आजम आज भी पाकिस्तान का वजीर आजम है, वो चीफ मिनिस्टर आज भी पंजाब का चीफ मिनिस्टर है, और वो जज अपने घर में खुश और खुर्रम घर में बैठा हुआ है, और उस जज को आने वाले डिक्टेटर ने भी नौकरी दी और उसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने भी नौकरी दी। मुझे महर एक बात बताएं, कैसे चोरी पकड़ी जाएगी? वकील लिख के दरखास्त नहीं देता कि आप हमारा फैसला जल्दी कर दें, टाइम की रिक्वेस्ट कर सकता है ना? ये तो नहीं कह सकता कि फैसला क्या करें, ये तो कह सकता है कि प्लीज फैसला डिसाइड जल्दी कर। सर चीफ मिनिस्टर वकील नहीं होता, घर पे फोन नहीं करता, जज उसको ये नहीं कहता ताबेदार हूं। नहीं तो फिर जज साहब ने इस्तीफा क्यों दिया? अगर ये बड़ा कानूनी बात की जायज बात, मेरे पास बाद में भी बड़े काम आए हैं सर। मेरे पास अगर डिटेल्स नहीं है कि उस वक्त क्या हुआ था। मैं एक वक्फा ले लूं सर आपसे, हम दरखास्त देते हैं कि हमारा फैसला जल्दी कर दें, चाहे गलत कर दें सही कर दें। नहीं सर, अब आप उसको कवर ना करें जो तारीख जो जिस बात को लिख चुकी है, उससे हम बहुत आगे जा चुके हैं। हाँ बिल्कुल सर, उसको जस्टिफाई ना करें, इसमें आपका बड़ापन है। ये सिस्टम पूरा गला हुआ
ہوا ہے اور اس کے اندر جو بینیفیشریز ہیں وہ اس سسٹم کو تبدیل نہیں کریں گے. ایک وقفہ لیں گے, لیکن آپ کو بتاتے چلیں کہ جب تک افراد حاوی ہیں اور یہ سسٹم چلے گا, جب تک اس سسٹم کے اندر نیکوکارہ جیسے لوگ جو ہیں ان کو ایک صحیح فیصلہ کرنے کے اوپر OSD بنا دیا جائے گا, یا سلیمان وڑائچ جیسے لوگ جو CDA میں کام کرتے ہیں, اگر C-15 بہت بڑا ایک زبردست ایریا اسلام آباد کا پوش ایریا, ادھر توقیر شاہ کے اربوں روپے کے پلاٹس کے اوپر انویسٹیگیشن کی ہمت یا جرت کر لے گا, اس کو بھی OSD بنا دیا جائے گا. جب تک یہ سسٹم اسی طرح چلتا رہے گا, یقین مانیے تب تک یہ ادارے بھی مفلوج رہیں گے, نہ کوئی تفتیش ہونی ہے, نہ کوئی ٹرانسپیرنسی آنی ہے, حکومتیں آئیں گی جائیں گی. ایک وقفہ لے لیں, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں, کیونکہ 2018 کس کا الیکشن ہے یہ جاننا بڑا ضروری ہے. کو صرف OSD نہیں بنا ہے, سروس سے فارغ کر دی. سروس سے فارغ ہے. وقفہ لے لیں جی, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. یقیناً اگر آپ تک خبر نہیں آئی تو آپ کو بتاتے چلیں کہ دارالحکومت افواہوں سے بھرا ہوا ہے کہ فیصلہ آنے والا ہے, 24 نہیں تو 48 گھنٹوں میں آنے والا ہے. خیر سے جب بھی آئے انصاف پر مبنی ہو, اور جس طرح ججز نے وعدہ کیا تھا بینچ نے کہ ایسا فیصلہ دیں گے کہ سالوں سال تک یاد رکھا جائے گا, اس کو کوٹ کیا جائے گا. نتھنگ شارٹ آف دیٹ, بیکاز میرے نزدیک, اگین آئی مائٹ بی رانگ, مگر ایٹ لیسٹ میرے نزدیک جس نے اسے کور کیا ہے بڑا پیشنیٹلی اور ان ڈیپتھ کور کیا ہے, پروسیڈنگز میں کو اٹینڈ کیا ہے, یہ صرف اور صرف ایک فرسٹ فیملی یا وزیر اعظم کے حوالے سے نہیں ہے. اب یہ سسٹم کا کیس بن چکا ہے پورا, ایک وہ سسٹم جس سے بو آنا شروع ہوگی, جو گل چکا ہے, جس کے ادارے جو ہیں وہ مفلوج ہو چکے ہیں. فیصلہ ایسا ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ کہ سسٹم کے ریوائول کی طرف اس سمت میں ہمیں لے کے جائے. مجھے یہ بتائیے گا, فیصلے پہ آنے سے پہلے, یہ الیکشن کمیشن کو پھر کنٹروورشل بنانا شروع کر دیا ہے. الیکشن ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ آپ کی حکومت نے ابھی تک ریفارم سینسس کرایا ہے, نہ ڈیلیمیٹیشنز ہوئی ہیں, نہ مجھے لگ رہا ہے الیکٹرل ریفارمز ٹائملی آئیں گے, کیونکہ اس کا بجٹ پہلے آئے گا, اس کے بعد پیسے ریلیز ہونے ہیں, پھر کام اس پہ کیا جانا ہے. 2018 کا الیکشن آپ اسی صورتحال میں کرائیں گے, اور آپ نے جس طرح سفر کیا 2013 کے بعد؟ دیکھیں, جو الیکشن کمیشن کے جو آپ کہہ رہی ہیں کہ اس کو ریفارم کرنا تھا, اس کمیٹی کی تو چیئر ہم ان کو دے رہے تھے. انہوں نے جان کے اس کو اتنا لیٹ کیا کہ آخر میں جا کے ہم پھر ایک دھرنے کے لیے غیر سنجیدہ رہے بہت زیادہ, اور پرپزلی کہ ہم نے اگلے الیکشن کو بھی سیبوٹاج کرنا ہے, اور یہ بالکل ان کا ایجنڈا تھا. ورنہ ان کو تو ہم چیئر دے رہے تھے کہ آپ کی آبجیکشن آئی ہے, آپ چیئر لے لیں. انہوں نے چیئر نہیں لی, اس کی میٹنگز اٹینڈ نہیں کرتے رہے. ہم آج بھی سنجیدہ ہیں. اگر اس میں صرف ایشو جو اب باقی شاید ہے اوورسیز پاکستانیز کے ووٹس کا, اور ویدر وی ہیو ٹو یوز اے کمپیوٹر. اسد عمر صاحب, مجھے بتائیے کہ ہر چیز کے اندر مسئلہ کریٹ کرنا, خیبر پختونخوا سے بھی تو صوبائی الیکشن کمشنر آیا ہوا ہے, ہر چیز کے اندر مسئلہ, ہر چیز کے اندر سڑک پہ آ جائیں گے, الیکشن نہیں لڑیں گے, یہ کر دیں گے. اگر غلط کام کریں گے تو ہم اس کے خلاف احتجاج کریں گے. آپ کے ابھی یہ ملک کی جس کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ ملک جو میں بار بار یہ لفظ استعمال کرتا ہوں, جرائم پیشہ افراد اس وقت سسٹم پر قابض ہیں, اس کے خلاف اگر ہم احتجاج نہیں کریں گے تو ہمیں گھر جا کے بیٹھ جانا چاہیے. جہاں تک آپ الیکٹورل ریفارمز کی بات کری تھی, شاید رانا صاحب وہ تو کہتے ہیں آپ کے کیسز ادھر پڑے ہیں اس لیے آپ پریشرائز کر رہے ہیں سر, آف دا ریکارڈ معلومات میں یہ بھی تو ایک اندیہ آتا ہے نا. دوسرا, آپ جاتے نہیں ہیں پارلیمانی کمیٹیز کے اندر, آپ کا بوائیکاٹ ایک فیوریٹ ایکسرسائز ہے. آپ کو اگر حقائق نہیں پتا تو سوال پوچھ لیں, بجائے سوال ہی ہے سر. نہیں, فتویٰ آپ دے رہی ہیں نا کہ آپ جاتے نہیں ہیں, یہ فتویٰ ہے, یہ جواب نہیں ہے. سوال ہو جائے تو فتویٰ بن جاتا ہے. نہیں جاتے ہیں, نشتر ادھر ادھر چلتے رہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ سوال نہیں ہے نا, میں کہہ رہا ہوں آپ سوال کے شب آپ یہ سوال پوچھ سکتے تھے کہ بھائی آپ جاتے ہیں یا نہیں جاتے, آپ نے کہا آپ نہیں جاتے. اب میں ذرا حقیقت بتا دوں, رانا صاحب شاید جو ہے اس میں انوالو نہیں ہے الیکٹورل ریفارم میں, شاید اس لیے نہیں ان کو پتا. الیکٹورل ریفارمز کی ایک نہیں درجنوں کمیٹی میٹنگز ہو چکی ہیں. تحریک انصاف بھرپور طریقے سے اس کے اندر حصہ لیتی رہی ہے. تمام پارٹیز کی کوششوں سے اس کا ایک بنیادی ڈرافٹ بن چکا ہے. وہ ڈرافٹ جو ہے تمام پارٹیز کے اندر اب سرکولیٹ کیا گیا ہے. کمیٹی نے کہا کہ جی کیونکہ بہت بڑا فیصلہ ہے, اب آپ تو نمائندے تھے لیکن آپ پارٹی سے فیڈ بیک لے کے آئے. ہماری جو ہے اس کے اوپر شاید 7 میٹنگز ہو چکی ہیں, اور کل ہماری آخری میٹنگ ہے. اس کے بعد تحریک انصاف کا تحریری جو کامنٹس ہوں گے اس مسودے پہ جو ڈرافٹ لیجسلیشن بنی ہے, ڈرافٹ لیجسلیشن بن چکی ہے, اس ڈرافٹ لیجسلیشن کے اوپر چلے جائیں گے. جیسا رانا افضل صاحب نے کہا, الیکٹرانک ووٹنگ, بائیو میٹرک ویریفیکیشن اور اوورسیز پاکستانیز کی ووٹنگ, اس میں اہم ایشوز ہیں, لیکن وہ صرف اہم ایشوز نہیں ہیں. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کی آٹونومی ہے, اور بھی ایشوز ہیں اس کے اندر. تو اس کے اوپر پیش رفت, آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ پیش رفت ہوئی ہے,
तमाम पार्टीज ने और उसके अगर अंदर काम रिफॉर्म्स किया। ना होए तो 2018 के इलेक्शंस में आप जाएंगे नहीं, इमरान खान साहब कह रहे हैं, ये प्रेशर पता नहीं, टैक्टिक मैं है। तो अखबार में कहीं से पढ़ा है, लेकिन क्यों नहीं होंगे, रिफॉर्म्स करेंगे जी। रिफॉर्म जैसे मैंने कहा कि ड्राफ्ट लेजिस्लेशन जब तैयार तक हो आप चुकी है। माफी नहीं मांगेंगे इलेक्शन कमिश्न ने तो वापस आना नहीं है। नहीं, बाय द वे अभी आपने क्या कहा था कि स्टैंडिंग कमेटी के चेयर के पास क्या पावर्स होती हैं? इलेक्शन कमीशन जो है वो आकर अपना वो नुक्ताचीनी कर सकता है, वो अपनी राय दे सकता है। शेख साहब को तो आपने याद नहीं दिलाया उनके इख्तियारात के हवाले से। कैसर शेख साहब को सिर्फ मैं नहीं, कैसर शेख को बहुत सारे लोग याद दिलाते हैं, तो बहुत सारे लोग याद दिलाते हैं। सो वो अगर ना ये इलेक्शन कमीशन, तो फिर ये नून लीग के जो भी सदर हैं उनकी जिम्मेदारी होगी उनको बुलाया जाए। लेकिन तकरीबन लेजिस्लेशन तैयार हो चुकी है। अब फाइनल फैसला ठीक होता है कि नहीं देते, दूसरा सेंसस के ऊपर आपको बता दूं 15 मार्च से सेंसस पे काम शुरू हो चुका है। एक्चुअल सेंसस स्टार्ट होने वाला है जुलाई के एंड में। जो हेडलाइन रिजल्ट्स हैं यानी सूबाई टोटल्स क्या आएंगे और शहरी देही जो है वो भी जवाब आ जाएगा। साल के एंड तक कंप्लीट सेंसस के रिजल्ट्स आ जाएंगे और फर्स्ट क्वार्टर जो है अगले साल का उसके अंदर डिलिमिटेशंस हो जानी चाहिए। ओके, जिसका 6 months to 8 months हमें बताया जाता है कि आई सेड आई डोंट सी इट हैपनिंग, एक्सपर्ट से बात करते हुए कि यार ये जो एक एक्सरसाइज है, मगर मुझे बात बताएं बेयर मिनिमम क्या रिक्वायरमेंट्स हैं आपकी टू गो इनटू द 28 इलेक्शंस कॉन्फिडेंटली? देखिए कि यार धांधली नहीं होगी। बहुत सिंपल है कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स खास तौर पे उन सिफारिशात या उन जो तनकीद की थी सुप्रीम कोर्ट ने, जुडिशल कमीशन ने, जो उन्होंने 42 कमजोरियां बताई थी, वो 42 कमजोरियां तो ऑब्वियस चीजें हैं जिनका इजाला होना जरूरी है। उसके अलावा जैसे हमने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी 70-80 लाख पाकिस्तानी हैं जो उस वक्त वोट नहीं डाल सक रहे, वो वोट डाल सके। बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन, ताकि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। इसमें से एक सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि ये जो हजारों ख्वाहिशें ना, ये दुनिया के अंदर 100 मुल्क से ज्यादा हैं जो सब कर चुके हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। लेकिन मैं फिर ये कह रहा हूं कि मैं इस चीज के ऊपर अभी जहां पे हम खड़े हैं, मैं हुकूमत पे फिलहाल तनकीद नहीं करूंगा। ठीक स्पीड से जा रहा है काम, मेरे ख्याल में हो जाएगा। थैंक यू। मैं अभी हमारी जो पार्टी की मीटिंग थी, इलेक्शन के ऊपर मीटिंग थी, उसमें सारे मेन लोग बैठे थे, उससे उठकर आ रहा हूँ, तो मुझे वापस फिर उसी मीटिंग में वापस जाना है। 2-3 चीजें बड़ी अहम हैं। एक ये है कि इलेक्शन रिफॉर्म्स, आपको पता है मैं 2002 से जितनी भी हमारी पार्टी की कमेटीज हैं उसमें रहा हूँ। मुझे और खतरा लग रहा है। पहली बात तो यह है कि कोई फाइनेंशियल ऑटोनॉमी नहीं अभी तक दे रहे। जो पहली बुनियादी ऑटोनॉमी है इलेक्शन कमीशन को, वो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है। दूसरी बात, इलेक्शन कमीशन जो है वो बिल्कुल उसको अपनी टांगों पे खड़ा होना पड़ेगा। ये नहीं है कि आप कभी अदलिया पे डाल दें, कभी इंसामिया पे डाल दें, कभी उस। मैं तो इस हक में हूं कि कम से कम आप रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के होने चाहिए, या वो पूरी जिम्मेदारी ले। इलेक्शन कमीशन कभी किसी पे डाल के अपनी जान छुड़वा ले, कभी इंसामिया पे, कभी अदलिया पे, नहीं। अगर वो 272 हल्के ना आपके 300 बंदे नहीं रख सकते 17 ग्रेड के रिटर्निंग ऑफिसर्स भर्ती कर लें, अगर नहीं है उनके पास तो नए भर्ती कर लें। तो वो सोल रिस्पॉन्सिबल हो। अच्छा इलेक्शन हो तो फिर भी इलेक्शन कमीशन रिस्पॉन्सिबल हो, बुरा इलेक्शन हो तो फिर भी इलेक्शन कमीशन पकड़ने को बंदा तो हो ना आपके पास। नहीं, काम उनका है ना। आप कभी कहते हैं टीचरों की वजह से नहीं हुआ। सामने है। अच्छा, ये सारी चीजें। दूसरी बात, मुझे नहीं पता पीटीआई का रैन का ये एक और बड़ा ये जो अभी सेंसस होने जा रही है, ये जो 2013 का इलेक्शन था उससे बड़ा फ्रॉड होने जा रहा है, जो मेरी तहकीक है। क्यों सर? कौन है उसका जो हेड है? आसिफ बाजवा साहब। 8 साल हो गए उनको रिटायर हुए। उनके भाई को अभी इन्होंने तैनात कर दिया सेक्रेटरी फाइनेंस। कौन है उसके जो मेंबर हैं, बोर्ड के मेंबर कौन है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के? जरा चेक तो करें। वो अब मैं आपके लिए कुछ इन्वेस्टिगेशन, आप भी लोग कोई होमवर्क आप पता करें उनके डोमिसाइल्स कहाँ के हैं और वो नुमाइंदगी किस प्रोविंस की कर रहे हैं। 3 ऐसे मेंबर्स हैं जो उस प्रोविंस के नहीं है, जो जिनकी वो नुमाइंदगी कर रहे हैं। फिर उसमें मुझे बताएं कि अभी तक जो इन्होंने किसी पार्टी को बुलाकर, लेट मी कंप्लीट ना, किसी पार्टी को बुलाकर उसको कॉन्फिडेंस में लिया है कि हम क्या करने जा रहे हैं, क्या तरीकेकार होगा, आपने किस तरह से पार्टिसिपेट। अभी तक बिल्कुल 15 से शुरू कर रहे हैं, किसी को मुझे नहीं पता इनको लिया हो कॉन्फिडेंस में, तो हमें नहीं। जो कायमा कमेटी है नेशनल असेंबली की, उसके अंदर आके वो 2 डिटेल प्रेजेंटेशन नहीं, वो सिर्फ वहां की हद तक है ना। पॉलिटिकल पार्टीज वो भी हैं जिनकी शायद नुमाइंदगी ना हो सकता है आपसे, मेरी पार्टी से, एन से ज्यादा कल को वो सीटें ले जाएं। ये तरीका नहीं है।
یہ ایک اوورآل ایک آپ ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں ملک کے اندر, اس میں پرابلمز کیا ہیں, کہاں پہ آپ نے لوکل لینگویجز کو نہیں دیکھا, باقی چیزیں نہیں دیکھی, اس میں جو کرپشن ہوئی ہے وہ میڈیا کا ایشو نہیں ہے. سر وقت ختم ہو گیا ہے, یہ آپ کو یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ کنٹروورشل بنائی جا رہی ہے. بیکاز میں نے آخری بس ایک باری باری آؤں گی سر, فیصلے کی بات ہو رہی ہے, بعض گشت ہونے کی بات ہو رہی ہے, کیا ممکنہ فیصلہ آ سکتا ہے, پاسبلٹیز؟ anybody's guess. anybody's guess. لیکن ہمارے انشاءاللہ سر کوئی خبر ملی ہے کہ آپ کے اہم جو کیبنٹ میں کچن کیبنٹ کہہ لیجیے, انہوں نے وزیر اعظم کو کہا بی ریڈی فار دا ورسٹ, اور 3-4 نام بھی کچھ اوڑے ہیں سر, جس کے اندر رانا تنویر بھی ہیں, جس کے اندر آپ کے وہ احسن اقبال صاحب بھی ہیں, خواجہ آصف بھی ہیں, اور ایک چوتھا نام میرے ذہن سے نکل رہا ہے جن کو وزارت عظمیٰ کے لیے کہا جا رہا ہے کہ بھئی ہماری پارٹی میں کوئی ایسی خبر نہیں ہے, کیونکہ ہمیں کوئی ایسا پروف عدالت میں نہیں دیا گیا جس سے پرائم منسٹر امپلیکیٹ ہو, اس لیے ہمیں کوئی فیصلے کا خوف نہیں ہے. انشاءاللہ اچھا فیصلہ آئے گا. وزیر اعظم 2018 تک نواز شریف ہی رہیں گے, اگلا الیکشن بھی جیتیں گے انشاءاللہ. خوف کی جی مضبوط بنیادیں ہیں, کیونکہ وہ تو کورٹ کے اندر نظر آ گیا تھا کہ ہونے کیا والا ہے. لیکن فیصلہ کیا ہوگا جی یہ 5 جج سپریم کورٹ کے جو ہیں وہی بتا سکتے ہیں, ہم میں سے کوئی بتا نہیں سکتا کیا فیصلہ. بس میرا خیال یہ ہے کہ یہ دونوں گھر ڈھول بجائیں گے اور صرف ڈھول ہی بجیں گے. کیا جی؟ یہ دونوں گھر اپنے اپنے گھروں میں ڈھول بجائیں گے اور صرف ڈھول ہی بجیں گے. اچھا, تو آپ کو لگتا ہے کہ کمیشن کی طرف بات نکل جائے گی؟ جیسا آپ نے کہا تھا بائی دی بک ہوگا. آپ امپائر کی انگلی کا تو بڑا ویٹ کرتے تھے, آج قلم کے اشارے کا کوئی آپ کو اندیا نہیں ہے, خبر نہیں. کتاب کے امپائر ہی ہے نا یہ, لیکن صرف یہ 5 امپائر ہیں, ایک نہیں ہے. اچھا 5 امپائر ہیں, بات ذرا آؤٹ آف کنٹرول ہے. 5 امپائر ہیں, اس میں سے 3 نے جس طرف انگلی اٹھا دی. اگر 3-2 بھی ہو گیا یا 3-2 بھی ہو گیا فیصلہ, وہ بھی آپ کی وکٹری ہے. نہیں میں سمجھا نہیں. اگر 3 اگر فیصلہ ڈسینٹنگ نوٹس اگر آ گئے, اور ڈسینٹنگ نوٹ ہوتے ہیں تو عام بڑے بڑے فیصلوں کے 3 ججز کا ایک رائے ہو, 2 کی اگر آپ کے حق میں ہو, 3 ان کے حق میں ہو. نہیں ہمارے حق بھائی دی ان میاں صاحب تو فریق ہے, ہمارے تو حق میں یہ خلاف کیا ہوگا, یا پاکستان کے عوام کے حق میں ہوگا یا میاں صاحب کے حق میں ہوگا. لیکن ایک بات میں بتا دوں, اگر یہ فیصلہ اگر ایک کے خلاف فیصلہ آیا, اگر کبھی آیا نہیں ہے تاریخ میں, اگر آیا تو پھر اس ملک میں یہ سپریم کورٹ جس کا فل سٹاپ اور کوما بھی ٹھیک نہیں ہے نا, اس کو بھی نہیں چھوڑے گی. اوہو, بڑی خطرناک بات کی ہے سر. ان کو یاد آ گیا جب آپ چڑھ دوڑے تھے سپریم کورٹ کے اوپر, کہہ رہے ہیں اگر فیصلہ نہیں, وہ نہیں میں کہہ رہا, اگر فیصلہ ہوا ان کے خلاف ہوا, چونکہ آج تک ہوا نہیں ہے کبھی, اگر ہوا تو پھر فل سٹاپ اور کوما جس کا ٹھیک نہیں ہے نا وہ بھی جائے گا. اور شاید بہت سارے جو مین سٹریم پالیٹکس کرنے والے آپ کو مختلف پارٹیوں نے, ہم ڈر نہیں رہے, ہمیں کوئی پرابلم نہیں, کریں, لیکن نہیں ہوگا پھر. چلیں جی اجازت دیجیے, باقی a lot depends on this. I'll see you all inshallah on Monday. پیر کو ملاقات ہوگی. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.